जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, आपने हमारी अच्छी भली चलती हुकूमत को रुखसत करवाया और मुल्क और कौम को अपनी ख्वाहिशात की भीड़ चढ़ाया। मेंबरान पार्लियामेंट की खरीदो फरोख्त, जिससे हम अरसा दराज से जान छुड़ा चुके थे, दोबारा आपने शुरू करवाई। जजों से जोर जबरदस्ती से फैसले आपने लिखवाए। इंसाफ करने के जुर्म में जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी और काजी फाइज ईसा के खिलाफ तमाम इक़दामात आपके इमाम पर किए गए। आपने इलेक्शनों में अवाम के इंतखाब को रद्द करके अपनी मर्जी का नाअहल टोला इस कौम पर मुसल्लत किया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान ज़ाहिर सैयद अपने यूट्यूब चैनल पाकिस्तान की आवाज़ पर। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि प्रोग्राम के शुरू में आपने एक नवाज शरीफ साहब की वीडियो देखी है कि जिसमें वो आर्मी चीफ जनाब जनरल कमर जावेद बाजवा साहब का नाम लेकर उनको हिट किया जा रहा है। आज जिस चीज़ के ऊपर हम बात करने जा रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर एक ऐसी हिजानी कैफियत पाई जा रही है कि जिसमें कुछ समझ नहीं आ रही कि पाकिस्तान की सियासत में क्या हो रहा है। एक जब इस मौजूदा हुकूमत की सियासत के या मौजूदा हुकूमत के कारनामे हम देखते हैं तो खैर हमने हिटलर के दौर तो नहीं देखा, मगर किताबों में हमने पढ़ा है। तो इस तरह की फाशिस्ट हुकूमत जो मीडिया के ऊपर कदगन लगा रही है, उसकी इज़हार राय की जो आज़ादी है उसको ख़त्म करने की कोशिश की जा रही है, ये वो इस तरह के काम हैं मौजूदा हुकूमत के जो ना किए जाएं। ये आज हुकूमत जो है ये मुत्तहिदा हुकूमत है, बहुत सारी पार्टियों की एक जॉइंट हुकूमत है। अगर मुस्तकबिल में जो आने वाला वक्त है उसमें इन्हीं इत्तेहादी जो हुकूमतों में जितनी पार्टीज बैठी हैं, अगर कोई एक पार्टी हुकूमत बनाएगी तो आप सोच सकते हैं कि उसके लिए इनकी मिली जुली हुकूमत के जो कारनामे अभी अंजाम दिए जा रहे हैं, तो आने वाले वक्त में जो एक पार्टी हुकूमत बनाएगी तो उसके लिए कितनी मुश्किलात पैदा कर सकती हैं। इसके ऊपर आगे हम चल के बात करेंगे। और इसके साथ साथ जो एक पाकिस्तान की सियासत में बयानिया बनाया जा रहा है कि इमरान खान एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ हैं, कल तक यही सारी पार्टियां इमरान खान को एस्टेब्लिशमेंट का लाडला कहते थे। तो अब भी मौजूदा दौर में भी कुछ टाइम पीछे चले जाएं तो जब एक फैसला आया था सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला सुनाया था डिप्टी स्पीकर जनाब दोस्त मोहम्मद मुजारी साहब की रूलिंग के खिलाफ, तो उस वक्त भी इमरान खान को एक लाडले का रूप देकर पेश किया जा रहा था। मगर बड़े अफसोस की बात है नाजरीन कि जिस दौर से हम गुजर रहे हैं ये बड़े अफसोस की बात है। हम इंतहाई अफसोस के साथ कह रहे हैं कि जितने भी पाकिस्तान के सियासतदान हैं, मैं इमरान खान साहब से भी मुखातब हूँ, नवाज शरीफ साहब से भी मुखातब हूँ, मरियम नवाज साहब से भी मुखातब हूँ, जितनी पाकिस्तान की बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, जरदारी साहब हैं, बिलावल भुट्टो साहब हैं, सबसे मैं मुखातब हूँ। मैं कह रहा हूँ कि आप में से कोई एक बंदा, एक सियासतदान फर्देवाद मुझे ये बात बता दे कि कौन इस वक्त मुल्क की अवाम के लिए सियासत कर रहा है। हर बंदा अपने अवाम की जो है ना जितनी एक बुरा हाल है इस वक्त, अवाम किस मुश्किल से गुजर रही है, मुल्क पाकिस्तान के अंदर एक कमर तोड़ महंगाई की लहर है कि जिसने पाकिस्तानी अवाम से रोटी भी छीन ली है, मुंह का नवाला छीन चुका है। मगर कोई भी सियासतदान इस तरफ ध्यान नहीं दे रहा कि मुल्क की अवाम के साथ क्या हो रहा है, उसकी मईशी हालात कहाँ पे हैं इस वक्त। हर शख्स, हर सियासतदान, हर पार्टी इस वक्त सिर्फ और सिर्फ
اپنے اقتدار کی جنگ لڑ رہی ہے۔ بڑے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے، ہم تمام پارٹیز کو یہی بات کہتے ہیں کہ اگر پاکستان کی سالمیت کے لیے، اگر پاکستان کی عوام کی فلاح و بہبود کے لیے یکجا ہو کر ایک پارٹی نہیں بلکہ تمام پارٹیوں کو ایک پیج پر آ کر اگر کوئی ملکی فلاح و بہبود کے لیے کوئی کارنامہ سر انجام دیا جا سکتا ہے تو وہ ضرور بے ضرور پارٹی ازم کو ختم کرنے کا تو ہم نہیں کہہ سکتے، اور ایسا ممکن بھی نہیں ہے، کیونکہ جمہوریت کا یہ حسن ہے کہ ہر پارٹی اپنے جمہوری اقدار رکھتے ہوئے وہ اپنی رائے پیش کرتی ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ جمہوریت کا ایک حسن یہ بھی ہے کہ وہاں سب سے جس کو طاقت کا سرچشمہ سمجھا جاتا ہے وہ عوام ہوتی ہے۔ حالانکہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ اس وقت عوام طاقت کا سرچشمہ نہیں، بلکہ عوام صرف اور صرف بھیڑ بکریوں کی مانند جدھر ہانک کے لے جاؤ اور ادھر چلی جانے والی بات ہے۔ مگر میں ایک بحیثیت جرنلسٹ میں اپنے تمام تر پروگرامز میں یہ بات کہہ چکا ہوں، میں یہ بات ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہم کسی پارٹی کے لیے جرنلزم نہیں کرتے، میری صحافت کسی پارٹی کے لیے نہیں۔ اس ملک میں رہتے ہوئے ایک بحیثیت محب وطن پاکستانی میں یہ کہتا ہوں کہ کیا کس سیاستدان نے، جو موجودہ دور میں جتنے بھی سیاستدان ہیں، میں کسی ایک سے بھی پوچھتا ہوں کہ بھئی اس وقت کون ایسا سیاستدان ہے جو عوام کی بات کر رہا ہے، عوام کی بہتری کی بات کر رہا ہے؟ ملک میں مہنگائی کا یہ عالم ہے کہ جو چیز یعنی ایک دال پاؤ کی قیمت اگر 50 روپے تھی تو وہ ابھی وہی دال آپ کو ایک پاؤ 200 روپے میں مل رہی ہے یا 150 روپے میں مل رہی ہے۔ تو کون سا ایسا سیاستدان ہے کہ جو اس چیز کے اوپر دھیان دے رہا ہے؟ ہر بندہ اپنی پارٹی کے بچاؤ کی طرف لگا ہوا ہے، ہر بندہ اپنی سیاست کی دوڑ میں لگا ہوا ہے۔ ایک بڑے افسوس کی بات ہے، اب پاکستان کے اندر جو یہ بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ فلاں پارٹی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہے، فلاں پارٹی یہ ہے، فلاں پارٹی وہ، بھائی میں بحد احترام مولانا فضل الرحمان صاحب سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ آپ کچھ عرصہ پہلے اپنے بیانات اٹھا کے دیکھ لیں کہ آپ کیا کہتے تھے۔ ابھی میں یہ آپ کو میں کلپ چلواتا ہوں فضل الرحمان صاحب کا، فضل الرحمان صاحب کے ایک کلپ چلواتا ہوں، آپ سنیے گا۔ جو بڈھے غیر جرنیل آتے ہیں اسرائیل کی نمائندگی اور اس کی ترجمانی کرنے کے لیے، بڑے بڑے لوگ پیدا کیے ہیں انہوں نے، آج ہمیں وہ عقل سکھاتے ہیں۔ تو ہمیں جنگ کا طریقہ سکھاؤ، لڑنا کیسے ہے، جنگ کا طریقہ بتاؤ، کشمیر کیسے حاصل کرنا ہے وہ طریقہ بتاؤ، کہ بنگال کیسے دینا ہے ہمیں یہ طریقہ بتاؤ، اسلحہ کیسے پھینکنا ہے۔ تم ہمیں سیاست بتلاتے ہو، تمہارا میدان سیاست نہیں ہے، اپنے حدود میں رہو، اسرائیل کی نوکری نہ کیا کرو، اسرائیل کے وظیفوں پہ پلنے والے جرنیلوں، ریٹائرڈ جرنیلوں، اپنے حدود میں رہو۔